Hey everyone, कैसे हैं आप सब? I hope you all are doing great. Today we are going back to the basics of स्किन केयर. आज की वीडियो उन लोगों के लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव है जिनकी स्किन केयर रूटीन अभी प्रॉपरली सेट नहीं है, who are very new to स्किन केयर. और अगर आपको ये आइडिया नहीं है कि स्किन केयर में कौन से वो बेसिक स्टेप्स हैं जो आपको बिल्कुल स्किप नहीं करने चाहिए और कौन से स्टेप्स ऑप्शनल हैं जो आप अपनी बेसिक स्किन केयर रूटीन सेट करने के बाद भी इंक्लूड कर सकते हैं डिपेंडिंग ऑन योर स्किन रिक्वायरमेंट एंड कंडीशन. टुडे आई एम गोना टॉक अबाउट ऑल द बेसिक स्किन केयर स्टेप्स दैट यू शुड इंक्लूड इन योर मॉर्निंग एंड इवनिंग स्किन केयर रूटीन. मैं आपको एक गाइडलाइन प्रोवाइड करूंगी कि कौन सा स्टेप किस पर्पज़ के लिए है, किस स्टेप की आपकी ज़रूरत है और किस स्टेप की ज़रूरत नहीं है. और इस गाइडलाइन के मुताबिक आप इजीली अपनी एक कस्टमाइज्ड स्किन केयर रूटीन सेट कर पाएंगे अकॉर्डिंग टू योर स्किन कंडीशन. तो बेसिकली आपको दो स्किन केयर रूटीन सेट करनी है. एक होगी आपकी डेली स्किन केयर रूटीन और एक होगी आपकी वीकली स्किन केयर रूटीन. और इससे पहले कि हम अपनी स्किन केयर रूटीन डिफाइन करें, सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि आप अपनी स्किन टाइप आइडेंटिफाई करें. व्हाट इज़ योर स्किन टाइप? आपकी स्किन ऑयली है, नॉर्मल है, ड्राई है, सेंसिटिव है, एक्नी प्रोन है. फॉर दिस आई एम गोना गिव यू अ क्विक टिप ऑन हाउ टू आइडेंटिफाई योर स्किन टाइप. क्लींजिंग के 10 से 15 मिनट के बाद अगर आपको आपकी स्किन बहुत टाइट फील होती है, बहुत स्ट्रेस्ड फील होती है, तो इसका मतलब है कि आपकी स्किन ड्राई है. और अगर आपके फोरहेड पर और नोज पर आपको थोड़ी शाइन नजर आती है तो इसका मतलब है कि आपकी नॉर्मल और कॉम्बिनेशन स्किन है. लेकिन अगर आपको फोरहेड और नोज के अलावा बाकी फेस पर भी शाइन नजर आती है तो इसका मतलब है कि आपकी स्किन ऑयली है. नाउ वन थिंग दैट आई वांट टू मेक क्लियर इज यू कैन इजीली गेट कंफ्यूज्ड विद योर स्किन टाइप इफ यू आर यूजिंग द रॉन्ग प्रोडक्ट्स. मसलन अगर आप कोई ऐसा क्लींजर इस्तेमाल कर रहे हैं जो बहुत डिहाइड्रेटिंग है तो वो क्या करेगा, आपकी स्किन का सारा मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेगा और आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा ड्राई कर देगा और आपको लगेगा कि आपकी ड्राई स्किन है, लेकिन वो सारी ड्राइनेस आपने जो गलत क्लींजर यूज़ किया है उसकी वजह से होगी. अनदर एग्जांपल इज आपने बहुत ही कोई डिहाइड्रेटिंग क्लींजर यूज़ किया जिसने आपकी स्किन का सारा मॉइस्चर अब्जॉर्ब कर लिया और इस ड्राइनेस के रिएक्शन में आपके ऑयल ग्लैंड्स और सेबेशियस ग्लैंड्स एक्टिवेट हो जाते हैं और वो नॉर्मल से ज़्यादा ऑयल प्रोड्यूस करना स्टार्ट कर देते हैं क्योंकि आपकी स्किन को लगता है कि ज़्यादा ऑयल प्रोड्यूस करने की ज़रूरत है बिकॉज ऑफ ऑल द डिहाइड्रेशन. तो उसकी वजह से शायद आपको ये कन्फ्यूजन हो कि आपकी स्किन ऑयली टाइप की है क्योंकि आपकी स्किन ज़्यादा ऑयल प्रोड्यूस कर रही है, जबकि रियलिटी में आपकी स्किन बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेटेड है, इस वजह से वो ज़्यादा ऑयल प्रोड्यूस कर रही है. सो दीज आर द फ्यू पॉइंट्स दैट यू नीड टू कीप इन माइंड व्हेन यू आर ट्राइंग टू आइडेंटिफाई योर स्किन टाइप. नाउ लेट्स डिफाइन आवर डेली स्किन केयर रूटीन. डेली स्किन केयर में भी दो स्टेप्स हैं, मॉर्निंग स्किन केयर एंड इवनिंग स्किन केयर. दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है. सो आई एम गोना डिस्कस द इवनिंग स्किन केयर रूटीन फर्स्ट. अब जब आपने अपनी रूटीन सेट करनी है तो सबसे पहला स्टेप होगा क्लींजिंग. प्लीज डू नॉट स्किप दिस स्टेप. क्लींजर का बेसिक फंक्शन आपके चेहरे से एक्सेस ऑयल, डर्ट और इम्प्योरिटीज को रिमूव करना होता है. इसलिए किसी भी अच्छी स्किन केयर रूटीन का स्टार्ट क्लींजर से होता है ताकि इसके बाद आप जो भी प्रोडक्ट्स अपने चेहरे पर अप्लाई करें वो एक क्लीन सरफेस पर अप्लाई करें और कोई भी इम्प्योरिटीज आपके चेहरे पर ना हो. इफ यू वेयर मेकअप देन आई सजेस्ट यू टू डू डबल क्लींजिंग. डबल क्लींजिंग में पहले एक ऑयल बेस्ड क्लींजर इस्तेमाल करते हैं जो आपका सारा मेकअप मेल्ट कर देता है और उसके बाद आप वाटर बेस्ड क्लींजर इस्तेमाल करते हैं डर्ट और इम्प्योरिटीज को रिमूव करने के लिए. सो डबल क्लींजिंग इज द बेस्ट मेथड टू रिमूव ऑल काइंड ऑफ मेकअप एंड अननेसेसरी स्टफ फ्रॉम योर फेस. नाउ इफ यू हैव ड्राई स्किन, नॉर्मल स्किन एंड सेंसिटिव स्किन, गो फॉर वेरी जेंटल एंड माइल्ड क्लींजर्स. और अगर आपकी स्किन ऑयली है तो ऐसा क्लींजर इस्तेमाल करें जिसके अंदर सैलिसिलिक एसिड हो. सैलिसिलिक एसिड इज वेरी गुड फॉर डीप क्लींजिंग क्योंकि अक्सर ऑयली स्किन वालों को पोर्स का भी प्रॉब्लम होता है और सैलिसिलिक एसिड बहुत अच्छा है स्किन की डीप क्लींजिंग करने के लिए, पोर्स को क्लीन करने के लिए और ये एक्ने को ट्रीट करने में भी हेल्प करता है. सेकेंड स्टेप जो कि है स्किन ट्रीटमेंट, इसमें हम एक्टिव इंग्रेडिएंट्स इस्तेमाल करेंगे जो हमारी स्किन की कंडीशन को बेहतर बनाने में हेल्प करेंगे. ऑलमोस्ट सभी को किसी ना किसी स्किन इशू का सामना होता है. कुछ लोगों की स्किन ऑयली होती है, लार्ज पोर्स का मसला होता है, कुछ लोगों की स्किन ड्राई होती है, डलनेस का मसला होता है, कुछ लोगों को एक्नी का इशू होता है और वो एक्नी जब खत्म होते हैं तो उनके निशान चेहरे पर पड़ जाते हैं तो वो डार्क स्पॉट्स का मसला होता है, हाइपर पिगमेंटेशन का मसला होता है, फाइन लाइंस हो सकती हैं, टेक्सचर्ड स्किन का बहुत इशू है. और अगर आप लकी हैं और आपको इन सब में से कोई भी मसला नहीं है तो भी आपको अपनी स्किन केयर रूटीन में एटलीस्ट एंटी एजिंग ट्रीटमेंट ज़रूर ऐड करनी चाहिए. अब आप इन प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व कर सकते हैं उसके लिए मैं आपको बेसिक इंग्रेडिएंट्स बताऊंगी और आपने उन बेसिक इंग्रेडिएंट्स को अपनी स्किन केयर रूटीन में ऐड करना है. पहले बात करते हैं ऑयली स्किन वालों की. ऑयली स्किन वालों को सबसे जो बड़ा इशू होता है वो होता है एक्सेस ऑयल प्रोडक्शन और ज़्यादा ऑयल प्रोड्यूस करने की वजह से उनके पोर्स का साइज बड़ा हो जाता है. स्पेशली चीक्स पर पोर्स बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट होना शुरू हो जाते हैं.
تو اس کے لیے آپ نے یوز کرنا ہے نائسینامائڈ. نائسینامائڈ از آلسو کالڈ ایز وائٹامن B3. نائسینامائڈ آپ کے پورس کی اپیرنس کو کم کرنے میں ہیلپ کرے گا اور یہ ایکسیس آئل پروڈکشن کو بھی کنٹرول کرے گا. اٹس اے ونڈرفل انگریڈینٹ اور اس کو آپ لازمی اپنی اسکن کیئر روٹین میں شامل کریں. کلینزنگ کے بعد جو آپ سیکنڈ اسٹیپ کریں گے وہ آپ اپنے فیس پر نائسینامائڈ اپلائی کریں گے. اف یو آر ہیونگ دی پرابلم آف لارج پورس دین پلیز کلک آن دس ویڈیو. اس ویڈیو میں نے بہت ڈیٹیل میں سٹیپ بائی سٹیپ بتایا ہے کہ آپ کیسے اپنے پورس کی اپیرنس کو کم کر سکتے ہیں. نیکسٹ بات کرتے ہیں ڈرائی اسکن ٹون کی. ڈرائی اسکن ٹون میں سب سے بڑا مسئلہ ڈرائینس اور ڈلنس کا ہوتا ہے. اسکن میں بہت کم شائن ہوتی ہے اور آپ کا چہرہ بالکل بھی فریش نہیں لگتا. تو آپ نے یوز کرنے ہیں ہائیڈریٹنگ ایجنٹس اور وہ ہیں ہائلورونک ایسڈ, اسکولین اینڈ فیس آئلس. فیس آئلس آپ اپنی مرضی سے کوئی بھی یوز کر سکتے ہیں جو آپ کو زیادہ سوٹیبل ہو. فار ایگزامپل آپ ہوہوبا آئل یوز کر سکتے ہیں, روز ہپ سیڈ آئل یوز کر سکتے ہیں, آرگن آئل یوز کر سکتے ہیں, مرولا آئل یوز کر سکتے ہیں. یہ چاروں آئلس بہت زیادہ موئسچرائزنگ اور ہائیڈریٹنگ ہیں اور یہ آپ کی اسکن کو بہت فریش کریں گے. کوکونٹ آئل مت استعمال کریں بیکاز اٹس کومیڈوجینک اینڈ اٹ کین کلاگ یور پورس دیٹ کین ریزلٹ ان ایکنی فارمیشن. باقی جو میں نے آپ کو آئل بتائے ہیں وہ سارے نان کومیڈوجینک ہیں اور وہ آپ کو بالکل بھی ایکنی کاز نہیں کریں گے اور آپ کے پورس کو کلاگ نہیں کریں گے اینڈ یو کین یوز دیم ان یور اسکن کیئر روٹین. تیسرا مسئلہ جو آلموسٹ سبھی براؤن اسکن والوں کو اور ساؤتھ ایشینس کو ہوتا ہے وہ ہے ڈارک اسپاٹس اینڈ ہائپر پگمنٹیشن. ہماری اسکن ٹائپ ایسی ہے کہ میلانوسائٹ سیلس بہت ایزیلی ٹریگر ہو جاتے ہیں دیٹ ریزلٹس ان دی اوور پروڈکشن آف میلانن اور وہ پھر ڈارک اسپاٹس کاز کرتا ہے. تو ہائپر پگمنٹیشن کے لیے آپ 2 انگریڈینٹس اپنی اسکن کے روٹین میں شامل کر سکتے ہیں, وائٹامن C اینڈ الفا آربوٹین. یہ دونوں بہت اچھے ہیں پگمنٹیشن کے لیے اور آپ کی اسکن کو برائٹ کرنے میں بڑا اہم کردار ادا کرتے ہیں. فورتھ ایشو دیٹ آئی وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ از ایکنی فارمیشن. ایکنیز کو ٹریٹ کرنے کے لیے 2 ایکٹیو انگریڈینٹس یوز ہوتے ہیں, سیلیسائلک ایسڈ اینڈ بینزول پیروکسائڈ. اگر آپ کی اسکن سینسٹیو ہے, ایکنی پرون ہے, دین آئی ووڈ ہائیلی سجیسٹ یو ٹو ناٹ ڈائگنوز یور اسکن پرابلم بائی یور سیلف اینڈ ڈو کنسلٹ اے ڈرمیٹولوجسٹ. لیکن اگر آپ کی نارمل اسکن ہے اور آپ کو کبھی کبھار کہیں ایکنی نکل آتا ہے جس کی کوئی بھی ریزن ہو سکتی ہے, انوائرمنٹل فیکٹرز ہو سکتے ہیں یا آپ نے کوئی ایسا نیا پروڈکٹ استعمال کیا جو آپ کی اسکن کے ساتھ ریئیکٹ کر گیا, آپ کی اسکن کو سوٹ نہیں کیا, اس کی وجہ سے ایکنی بن سکتا ہے, یا آپ نے کسی دن کلینزنگ کرنے میں تھوڑی کوتاہی کر لی تو اس کی وجہ سے بھی ایکنی بن سکتے ہیں. تو اس طرح کے تھوڑے بہت ایکنی ایشوز کو ٹریٹ کرنے کے لیے آپ سیلیسائلک ایسڈ اور بینزول پیروکسائڈ استعمال کر سکتے ہیں. 5واں ایشو جو سب کو پیش آتا ہے وہ ہے فائن لائنز, ٹیکسچرڈ اسکن اینڈ ایجنگ. اگر آپ کی ایج 25 ایئر سے زیادہ ہے تو ڈیو ٹو دی فیکٹر آف ایجنگ آپ کے چہرے پر فائن لائنز نظر آنا اسٹارٹ ہو جائیں گی. فائن لائنز یوزلی انڈر آئی ایریا میں سب سے پہلے نظر آتی ہیں. جب آپ اسمائل کرتے ہیں تو آپ کی اسمائل لائنز میں فائن لائنز پڑنا اسٹارٹ ہو جاتی ہیں. آبویسلی ایجنگ سے آپ بھاگ نہیں سکتے لیکن آپ اس پروسیس کو سلو کر سکتے ہیں, اس پروسیس کو آپ ڈیلے کر سکتے ہیں. اس کے لیے آپ نے جو ایکٹیو انگریڈینٹ یوز کرنا ہے وہ ہے ریٹینول. ریٹینول از دی اونلی سائنٹیفکلی پروون انگریڈینٹ دیٹ کین ہیلپ وتھ فائن لائنز اینڈ ایجنگ. آپ نے بہت ہی تھوڑی کنسنٹریشن سے ریٹینول اپنی اسکن کے روٹین میں شامل کرنا ہے. I would suggest you to start only with 0.2% solution. اور اس کی وجہ یہ کہ ریٹینول is a very potent ingredient and it can cause purging. اسٹارٹ میں آپ بہت تھوڑی کنسنٹریشن میں استعمال کریں گے اور آہستہ آہستہ اپنی اسکن کو عادت ڈالیں گے ریٹینول کی. پھر جب آپ کی اسکن اس کو ٹالریٹ کرنا اسٹارٹ کر دے گی تو آپ آہستہ آہستہ اس کی کنسنٹریشن انکریز کر سکتے ہیں, لیکن اسٹارٹ میں صرف 0.2% سے شروع کریں. تھرڈ اسٹیپ ان آور ایوننگ اسکن کیئر روٹین از موئسچرائزر. موئسچرائزر's job is to reduce the water loss from the upper layer of your skin. موئسچرائزر آپ کی اسکن پر ایک لیئر کریٹ کر دیتا ہے جو بیریئر کا کام کرتی ہے اور یہ آپ کی اسکن میں سے موئسچر اور ہائیڈریشن کو ایویپوریٹ ہونے سے روکتی ہے. This is how it works and this is the main function of a moisturizer. And after applying moisturizer, we are set with our evening skincare routine. First step was cleansing, second step was skin treatment and third step was moisturizing. اب بات کرتے ہیں مارننگ اسکن کیئر روٹین کی. مارننگ اسکن کیئر روٹین میں بھی 3 اسٹیپس ہیں. فرسٹ ون از کلینزنگ, سیکنڈ ون از موئسچرائزنگ اینڈ تھرڈ ون از سن پروٹیکشن. تو پہلے بات کرتے ہیں کلینزنگ کی. اگر آپ کی اسکن ڈرائی ہے یا نارمل ہے اور آپ نے پراپرلی اپنی ایوننگ اسکن کیئر روٹین کی ہے رات کو تو آپ کو مارننگ میں کلینزر استعمال کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن اگر مارننگ میں آپ کو آپ کا فیس بہت گریسی فیلنگ دیتا ہے یا آپ کی اسکن آئلی ہے دین یو کین ڈو دس اسٹیپ اینڈ آفٹر کلینزنگ یو کین اپلائی یور موئسچرائزر وچ از دی سیکنڈ اسٹیپ بیکاز بیریئر کریٹ کرنا لازمی ہے تاکہ تھرو آؤٹ دی ڈے آپ کے چہرے سے موئسچر ختم نہ ہو. تھرڈ اسٹیپ ان مارننگ اسکن کیئر روٹین از سن پروٹیکشن. پلیز ڈو ناٹ لیو دی ہاؤس وداؤٹ اپلائنگ اے سن اسکرین آن یور فیس. آپ کو اندازہ نہیں ہے یو وی ویوز کتنا زیادہ نقصان پہنچاتی ہیں آپ کی اسکن کو. آپ نے جتنے بھی
स्टेप्स किए हैं ना अपनी स्किन केयर रूटीन में, उनका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला अगर आपने अपने फेस को सन प्रोटेक्शन ना दी। और सनस्क्रीन कौन सी अप्लाई करनी है, कौन सी ऑयली स्किन के लिए बेहतर है, कौन सी ड्राई स्किन के लिए बेहतर है, ये जानने के लिए इस वीडियो पे क्लिक करें। इस वीडियो में मैंने आपको बहुत सारी सनस्क्रीन रिकमेंडेशंस दी हैं एंड आई एम श्योर यू आर गोइंग टू फाइंड वन फॉर योरसेल्फ। अच्छा जी, ये होगी डेली स्किन केयर रूटीन। इसके अलावा आपको एक वीकली स्किन केयर रूटीन भी सेट करनी है ताकि आप अपने फेस की डीप क्लिनजिंग कर सकें। वीकली स्किन केयर रूटीन में आपने 2 स्टेप्स एडिशनल करने हैं और ये आपने क्लिनजिंग के बाद ऐड करने हैं। ये रूटीन आप हफ्ते में 2 दफ़ा भी कर सकते हैं। अगर आपकी स्किन बहुत सेंसिटिव है तो हफ्ते में सिर्फ 1 दफ़ा करें। सो आफ्टर क्लिनजिंग यू आर गोइंग टू डू केमिकल एक्सफोलिएशन। हमारी स्किन हर 3 से 4 हफ्ते के बाद नए सेल्स ग्रो करती है और पुराने डेड सेल्स को रिमूव करती है, लेकिन समटाइम्स ये डेड सेल्स हमारी स्किन से पूरे रिमूव नहीं हो पाते और समटाइम्स ये पोर्स को क्लॉग कर सकते हैं या फ्लेकी स्किन क्रिएट कर सकते हैं। इसलिए इन डेड सेल्स को रिमूव करने के लिए एक्सफोलिएशन बहुत ज़रूरी है ताकि आपकी स्किन और ज़्यादा फ्रेश और इवन लगे। और केमिकल एक्सफोलिएशन के लिए आई वुड सजेस्ट यू टू यूज़ लैक्टिक एसिड एंड मेंडेलिक एसिड। मैं आपको ग्लाइकोलिक एसिड यूज़ करना बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूँगी क्योंकि ग्लाइकोलिक एसिड का मॉलिक्यूल साइज बहुत छोटा होता है एंड इट कैन पेनिट्रेट डीप इनटू योर स्किन डर्मिस और ये आपकी मेलानोसाइट सेल्स को ट्रिगर कर सकता है एंड इट कैन काज बर्निंग ऑन योर स्किन। मैंने खुद बहुत सारे केसेस ऐसे देखे हैं जिसमें ग्लाइकोलिक एसिड अपने फेस पर अप्लाई किया और उनकी स्किन बिल्कुल जल गई वहाँ से, और उसके बाद बहुत ही बड़े बड़े चेहरे पर डार्क स्पॉट्स बन जाते हैं ड्यू टू हाइपर पिगमेंटेशन। कंपेयर टू ग्लाइकोलिक एसिड, लैक्टिक एसिड इज अ वेरी माइल्ड एंड जेंटल केमिकल एक्सफोलिएंट और ये आपकी स्किन को बर्न नहीं करेगा। सो स्टार्ट विद अ लो कंसंट्रेशन ऑफ लैक्टिक एसिड फॉर केमिकल एक्सफोलिएशन। थर्ड स्टेप इज द यूज ऑफ मास्क फॉर डीप क्लींजिंग ऑफ योर स्किन। अगर आपकी स्किन ब्लेमिश प्रोन है देन यूज अ सैलिसाइलिक एसिड मास्क, और अगर आपकी स्किन ऑयली है देन यूज अ क्ले और चारकोल मास्क फॉर डीप क्लींजिंग ऑफ योर पोर्स। वन मोर थिंग, प्लीज do not do the chemical exfoliation and masking on the same day, especially if you are using the salicylic acid mask, क्योंकि salicylic acid is a BHA and if you are doing chemical exfoliation first and then applying salicylic acid mask then it can sensitize your skin and your skin can also get very dry. इसके बाद you can apply your hydrating agents and moisturizer on your face and then you are done with your weekly routine. Well, that was all for today. I hope you guys liked it and learned something from this video. If you guys want some product recommendations then please let me know in the comments. I will add them in the description box. मैंने वीडियो में इसलिए एक्सप्लेन नहीं किया क्योंकि अगर मैं हर इंग्रेडिएंट के लिए प्रोडक्ट बताती तो वीडियो बहुत लंबी हो जानी थी. So if you are interested to find out what products are good for all these steps then do let me know in the comments. I will add the names in the description box. Give this video a thumbs up and do follow me on Instagram where I share daily content and I'll see you guys in the next video. Bye.